बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंतहाई अफसोस की, बहुत दुख की, बड़ी तकलीफ की बात है कि ज़हीर अहमद और उसका गैंग अब इंतहाई ओछे हथकंडों पर उतर आया है। मेरा इरादा ये था कि अब जब तक कोई बड़ी डेवलपमेंट नहीं होती इस मामले पर तब तक कोई वीडियो ना बनाई जाए, लेकिन कुछ तस्वीर जो इस गैंग की जानिब से रिलीज़ की गई उसने मुझे मजबूर किया कि मैं ये वीडियो बनाऊं, अपनी आवाज़ बुलंद करूं। और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुआ ज़हरा के वालिदैन की लीगल टीम बिलखुसूस जिब्रान नासिर इस मामले पर बहुत संजीदा इक़दाम करेंगे। ये कोई मजाक नहीं है, ये कोई तमाशा नहीं है कि आप एक बच्ची की इज्जत को उछालना शुरू कर दें सिर्फ इसलिए कि आपको शिकस्त सामने दिखाई देना शुरू हो जाए। पहले आप उस बच्ची की इज्जत से खेलने की कोशिश करें, पहले आप उस बच्ची को सुहाने ख्वाब दिखाकर वरगलाकर बेचने की कोशिश करें, उसको इसलिए अगवा करें कि उसे आप जिस्म फरोशी के अड्डे पर फरोख्त करें, और फिर जब आपको ये लगे कि मामला आपके हाथ से निकल गया है तो आप ओछे हथकंडों पर उतर आए, आप गलीज हरकतों पर उतर आए, आप अपनी औकात पर उतर आए और बच्ची की वो नाजेबा वीडियोस जो कि उस बच्ची ने अपने तई निजी लम्हात में रिकॉर्ड करवाई हैं, या बच्ची की वो नाजेबा तस्वीर जो बच्ची ने अपने तौर पर प्यार और मोहब्बत में, वो जो जाल उसके इर्द गिर्द बुना गया था प्यार और मोहब्बत का, खुद ने उसमें उसको महसूस करते हुए वो तस्वीर बनवाई हो, उन तस्वीर को आप रिलीज करना शुरू कर दें सिर्फ इसलिए कि आप लोगों की हमदर्दियां समेट सकें या आप और जलील कर सकें उस बच्ची के माँ बाप को, उस बच्ची के खानदान को। सो आई थिंक पूरे पाकिस्तान को यकजा होकर, मुत्तहिद होकर इस बात की मजम्मत करनी चाहिए, इस बात पर यकजबान हो जाना चाहिए कि दुआ ज़हरा के हवाले से कोई निजी तस्वीर, कोई निजी वीडियो जिस बदबख्त एंकर ने भी आज के बाद इशू की या रिलीज की, उसका पूरा मुल्क बायकॉट करेगा। ये कोई मजाक नहीं है और इसकी इजाजत कतई नहीं दी जा सकती कि आप पहले एक बच्ची की जिंदगी से खेलने की कोशिश करें, उस बच्ची को अगवा करें, उस बच्ची को जिस्म फरोशी के अड्डे पर फरोख्त करने की कोशिश करें, उस बच्ची को कत्ल करने का मंसूबा बनाएं और फिर आखिरी हथकंडे के तौर पर, ओछे हथकंडे के तौर पर आप उस बच्ची की वीडियोज और तस्वीर रिलीज करना शुरू कर दें। मैं इस बच्ची की तस्वीर तो आपसे शेयर नहीं कर रहा, जो तस्वीर एक मखसूस एंकर की जानिब से जो बहुत फुदक कर बात कर रहे थे ज़हीर अहमद और उसके गैंग के हक में, यानी उस गैंग का हिस्सा थे बाकायदा तौर पर, उनकी जानिब से रिलीज की गई है। लेकिन मैं ज़हीर की एक तस्वीर जरूर आपसे शेयर करता हूं जिसमें यह दिखाया गया कि ज़हीर अहमद दुआ ज़हरा के पैर चूम रहा है। तो इससे आगे की मैं सिर्फ बतौर सबूत कि ये गैंग अब क्या हरकतें कर रहा है, ये तस्वीर मैं जरा आपसे शेयर करता हूं। और इसके अलावा जो तस्वीर आई है वो मैं नहीं चाहता ना मेरे प्लेटफॉर्म पर, और मेरी ये ख्वाहिश भी है, मेरी ये कोशिश भी है तमाम यूट्यूबर से, तमाम सोशल मीडिया से मुताल्लिक लोगों से, तमाम मीडिया चैनल जितने भी हैं उनसे दस्तबस्ता दरखास्त है कि उन वीडियोस को, उन तस्वीर को किसी भी तरह से शेयर ना की जाए। वो एक मासूम बच्ची है जिसे माइनर डिक्लेयर कर दिया गया है कोर्ट की जानिब से, जिसे मेडिकल बोर्ड ने एक ऐसी बच्ची करार दे दिया है जो अपने फैसले खुद नहीं कर सकती, यानी वो आकिला और बालिगा नहीं है। उस बच्ची की तस्वीर या वीडियोस जो उसको प्यार और मोहब्बत के जाल में फंसाकर बनाई गई, अगर अब वो रिलीज होने का सिलसिला शुरू होता है तो न सिर्फ ये कि FIA साइबर क्राइम को सख्त एक्शन लेना चाहिए, न सिर्फ ये कि जिब्रान नासिर साहब को इसके हवाले से एक अलग महाज खोलना चाहिए, हर अदालत का दरवाजा खटखटाना चाहिए, और जिस बदबख्त ने भी ये तस्वीर शेयर की है उसको कानून के कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। सो ये वीडियो बहुत जरूरी थी आप तक ये बात पहुंचाने के लिए कि अब इस गैंग की तरफ से एक नया सिलसिला शुरू हो गया है। एक के बाद एक ओछे हथकंडे, एक के बाद एक चाल चली जा रही है इस गैंग की जानिब से। अदालत में आज एक मरतबा फिर प्रोड्यूस करवाया गया दुआ ज़हरा को, ये कहकर कि दुआ ज़हरा का बयान होना चाहिए, जिस पर जिब्रान नासिर साहब ने एक बार फिर बहुत दबंग एक्शन लेते हुए और स्टैंड लेते हुए अदालत के सामने ये बात दोहराई कि दुआ ज़हरा माइनर डिक्लेयर हो चुकी है और अब उसका बयान नहीं होना चाहिए। सो बार बार दुआ ज़हरा को कानून की मुशगाफियों में उलझाते हुए, कानून की पेचीदगियों में उलझाते हुए कोशिश ये की जा रही है कि दुआ ज़हरा की हमदर्दियां इस गैंग के साथ ही मौजूद रहे, दुआ ज़हरा किसी न किसी तरह से इस गैंग के साथ राब्ते में रहे, दुआ ज़हरा को ये रियलाइज करवाया जाता रहे कि ये गैंग उसका बहुत बड़ा हमदर्द है, उसका साथी है, उसके साथ खड़ा है, और अल्टीमेटली दुआ ज़हरा अपने वालिदैन से उसी तरह से मुतनफ़्फ़िर रहे जैसा कि पहले दिन से उसको दिखाया जा रहा है। जो जहर उसके दिलो दिमाग में भरा गया अपने वालिदैन से मुताल्लिक, जो गुफ्तगू उससे करवाई गई अपने माँ बाप के बारे में, जो बयानात उससे दिलवाए गए अपने माँ बाप के बारे में,
آپ سب جانتے ہیں کہ ایک بچی کو اس کے ماں باپ سے اتنی نفرت پیدا کروا دینا یہ کسی اور مقصد کے لیے نہیں ہو سکتا جب تک کہ آپ اس بچی کو مکمل طور پر لا تعلق نہ کرنا چاہتے ہو. گینگ کیسے ثابت ہوتا ہے؟ جبران ناصر صاحب سے ایک یوٹیوبر نے بدتمیزی اور بد تہذیبی کی، جی آپ نے گینگ ثابت نہیں کیا. گینگ ثابت کیا مطلب؟ ظہیر خود آ کے اعتراف کرے جی ہاں جی میں ایک گینگ ہوں یا اس گینگ. تو گینگ اپنی حرکتوں سے گینگ ثابت ہو رہا ہے پہلے دن سے اب تک. پاکستان کا کوئی بھی عقل مند آدمی، کوئی بھی شعور رکھنے والا آدمی یہ بات بڑی آسانی سے اب سمجھ سکتا ہے کہ یہ ایک عام سادہ سا شادی بیاہ کا، پیار محبت کی شادی کا کیس نہیں تھا اور نہیں ہو سکتا. یہ کیسے ممکن ہے کہ لاہور سے لے کر کراچی تک مختلف عدالتوں میں وکیل کھڑے کیے جائیں، ایک کے بعد ایک سنوائی کے لیے عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے، عدالتوں کو گمراہ کیا جائے، عدالتوں کے ساتھ جھوٹ بولا جائے. مختلف یوٹیوبرز کو جن کی تنخواہ 15 سے 20 ہزار روپے ان کو فلائی کروایا جائے لاہور سے کراچی تاکہ وہ اس کیس کی کوریج کر سکے. وہاں جا کے جو وکلاء ہیں دعا زہرا کے والدین کے، ان کے ساتھ بدتمیزی اور بد تہذیبی کر سکے. سو یہ سارے وہ انڈیکیٹرز ہیں جو اٹ سیلف اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ یہ ایک گینگ تھا. دعا زہرا ایک گینگ کے ہتھے چڑھ گئی تھی، لیکن صد شکر کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے دعا زہرا کے والد کو وہ ہمت، وہ استقامت، وہ جرأت عطا کی کہ وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے معاشرے کے وہ غیرت کے اور عزت کے جو نام نہاد جذبات ہم میں ٹھوس ٹھوس کر بھر دیے جاتے ہیں بچپن سے، الٹیمیٹلی ان کو توڑتے ہوئے انہوں نے دعا زہرا کے لیے آواز بلند کی. اور الٹیمیٹلی مجھ جیسے لوگ بھی جو 3 مہینے تک اس کیس میں خاموش رہے، جنہوں نے اس کیس پر کوئی بات نہیں کی، بیکاز مجھے بھی یہ لگتا تھا کہ یہ ایک شادی کا معاملہ، پیار کی شادی کا معاملہ ہے، لیکن ان کی استقامت نے ہم جیسے لوگوں کو بھی مجبور کیا کہ ہم بھی الٹیمیٹلی اس کیس کے اوپر بات کریں، اس کیس پر تحقیق کریں. اور جب ہم نے اس کیس پر تحقیق کرنا شروع کی تو میری گزشتہ ویڈیوز اٹھا کر دیکھیے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ گینگ کس قدر خطرناک تھا اور ہم پر کتنے خطرناک انکشافات ہوئے. سو یہ پیک ہے اس گینگ کی خطرناکی کی کہ اب یہ بدبخت گینگ اور اس کے کارندے اور اس کے نام نہاد سو کالڈ یوٹیوبر، جن کا یوٹیوب سے بظاہر کوئی تعلق نہیں ہے، صرف اس کیس میں ویوز حاصل کرنے کے لیے وہ مختلف طرح کے اچھت کنڈے استعمال کر رہے ہیں، وہ اب اس حد تک گر گئے کہ اس معصوم بچی کی، جس کا انٹرویو کرنا بھی، جس کا صاف ستھرا انٹرویو کرنا بھی قانونی اعتبار سے ناجائز اور غلط ہے. آپ قانون کے نقطہ نظر سے اس معصوم بچی کا انٹرویو بھی آن ایئر نہیں کر سکتے. اور جبران ناصر جو کہ دعا زہرا کے والدین کے وکیل ہیں، وہ یہ بات کہہ چکے کہ الٹیمیٹلی وہ ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی کریں گے جنہوں نے دعا زہرا کا انٹرویو کیا ایک مائنر ہونے کے باوجود. میڈیکل بورڈ کے مطابق ایک کم سے کم عمر بچی ہونے کے باوجود، تو جس بچی کا انٹرویو کرنا ہی قانون کی نظر میں درست نہیں ہے، اس بچی کی نجی لمحات کی تصاویر ریلیز کرنا کتنا بڑا جرم ہے، اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. اور یہ جرم اس گینگ کے یوٹیوبرز آج سرزد کرنا شروع ہو گئے ہیں، دانستہ طور پر، جان بوجھ کر بچی کے والدین پر پریشر بڑھانے کے لیے اور الٹیمیٹلی بچی اور بچی کے والدین کی عزت کو مزید اچھالنے کے لیے، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ اس کیس میں ان کے لیے اور ظہیر گینگ کے لیے اب مزید کچھ نہیں بچا. سو خدا کے لیے پاکستان کے اگین تمام اداروں سے، تمام یوٹیوبر سے، تمام صحافیوں سے، تمام عام لوگوں سے بھی میری درخواست ہے، ایسی کوئی ویڈیو، ایسی کوئی تصویر پلیز شیئر کرنے سے، آگے بڑھانے سے گریز کیجئے. ان کا جو نام نہاد ایجنڈا ہے اس کو ناکام بنائیے. دعا زہرا آپ کی، میری، ہم سب کی بیٹیوں کی طرح ہے، بچیوں کی طرح ہے، بہنوں کی طرح ہے. اس کی کوئی بھی ایسی تصویر جو کہ اسے پیار محبت کے جال میں پھنسا کر بنائی گئی، اسے سہانے خواب دکھا کر بنائی گئی، خدا کے واسطے اس تصویر کو جیسے ہی آپ کو کسی بھی طرح سے وہ موصول ہوتی ہے اسے ڈیلیٹ کیجئے، آگے مت بڑھائیے. آپ سب سے یہ درخواست کرنے کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. اور یقیناً میں ذاتی طور پر بھی انشاءاللہ عزیز اس کے حوالے سے، اور مجھے یقین ہے کہ دعا زہرا کے والدین کی قانونی ٹیم بھی اس حوالے سے سخت ایکشن لے گی. اس بدبختی کو کسی طور پر بھی نہ تو برداشت کیا جائے گا اور نہ ہی برداشت کیا جانا چاہیے. پاکستان زندہ باد.